अगर औरतें अपने घरों में कुरान पाक की ये एक सूरत 41 बार पढ़ लें तो इनकी औलादें कभी किसी बुरी आदत में मुब्तला ना होंगी, हर तरह की शैतानी कुव्वतों से महफूज रहेंगी और माँ बाप के लिए खुशहालियाँ लाती हैं, माँ बाप का नाम रोशन करती हैं और ऐसे घरों में हमेशा के लिए खुशहाली आती है। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तीन ऐसे खुश नसीब इंसान हैं जो जन्नत के हकदार होंगे और क़यामत के दिन अल्लाह सुबहान तआला के अर्श के साए में होंगे। तीन ऐसे खुश नसीब मर्द और औरतें हैं कि जिनकी औलाद, माल और रिजक अल्लाह सुबहान तआला फरिश्तों के ज़िम्मे लगा देता है, और ये ऐसी बरकत वाले मर्द और औरतें हैं कि जिन घरों में भी होंगे वहाँ फ़क्र फाका, तंगदस्तियाँ, मुसीबतें और परेशानियाँ ना आएंगी, और वो घर जितना भी माल खर्च करेंगे अल्लाह सुबहान तआला इन्हें उसका दुगना अता फरमाएगा। नाजरीन, इन तीन खुश नसीब मर्द और औरतों के बारे में जानने से पहले एक नहायत ही खूबसूरत वाक्य भी समाप्त फरमा लीजिए। और ये वाक़ा हज़रत इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह का है कि इनके ज़माने में एक दहरिया इनके पास आया जो अल्लाह सुबहान तआला के वजूद का इनकार करता था और कहता था कि मैं नहीं मानता कि खुदा मौजूद है, ये कायनात तबई तौर पर खुद ब खुद बनी है और खुद चल रही है, लोग पैदा हो रहे हैं और मर रहे हैं, और वो कहता है कि ये सब एक तबई कारखाना है जबकि इसको बनाने वाला कोई नहीं। ये इसका दावा था और उसने चैलेंज कर रखा था कि मुसलमानों का जो सबसे बड़ा आलम हो इसको मेरे मुकाबले में लाया जाए ताकि मैं इससे बहस करूँ और इसको गलत साबित करूँ। उसने कहा कि लोग गलती में मुब्तला हैं कि अपनी ताकतों को खामखा एक गैबी ताकत के ताबे कर दिया है जो सारे जहां को चला रही है। नाज़रीन मोहतरम, इस ज़माने में सबसे बड़े आलम जनाब इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह थे। महदी ने इमाम साहब के पास एक आदमी भेजा और पैगाम दिया कि इमाम साहब तशरीफ़ लेकर आएँ और इस दहरिये से बहस करें। रात का वक़्त था कि रात को ही खलीफा वक्त का दरबार लगा होता था। आदमी ने इमाम साहब से कहा कि वो तशरीफ़ लेकर जाएं और इस दहरिये से बहस करें और इसको समझाकर सीधे रास्ते पर लेकर आएं। चुनाचे आप रहमतुल्लाह अलैह ताला इस आदमी के साथ रवाना हुए। बगदाद में एक बहुत बड़ा दरिया है जिसे दरियाए दजला कहते हैं। इसके एक जानब शाही महलात थे जबकि दूसरी जानब शहर था। इमाम अबू हनीफा शहर में रहते थे और दरिया पार करके इन्हें वहाँ जाना पड़ा। इमाम साहब काफ़ी देर से दरबार में पहुँचे तो इस दौरान दहरिये ने अपना फितना बर्पा किया हुआ था। उसने खलीफा से कहा कि मुझे लगता है कि इमाम साहब नहीं आएंगे क्योंकि इन्हें अंदाज़ा हो चुका होगा कि कोई बहुत बड़ा फ़लसफ़ी दरबार में आया बैठा है और वो इससे निमट नहीं सकेंगे, लिहाजा मज़ीद इंतज़ार करने के बजाय तस्लीम कर लेना चाहिए कि मेरा फ़लसफ़ा ही सच है और खुदा का कोई वजूद नहीं है। इस तरह से वो दहरिया दरबार में बैठा शेखियाँ बिगाड़ रहा था। जब रात के एक बजे का वक्त हुआ तो इमाम साहब दरबार में हाजिर हुए और एक सदा लगाने वाले ने आवाज़ दी कि इमाम साहब आ गए हैं। इमाम साहब दरबार में पहुँचे तो खलीफा वक्त वहाँ मौजूद था, इसके तमाम वज़रा भी इसके हमरा मौजूद थे, जबकि वो दहरिया भी वहीं बैठा मनाजरे से कबल अपनी कामयाबी पर मुस्कुरा रहा था। इमाम साहब को देखते ही तमाम दरबारी उठ खड़े हुए और इमाम साहब का इस्तकबाल किया। खलीफा ने पूछा कि आप इतनी देर से क्यों तशरीफ़ लाए हैं? शाम के वक्त आपके पास कासिद भेजा था जबकि इस वक्त रात का एक बज चुका है, इतनी ताखीर की आखिर क्या वजह है? ये एक शाही हुक्म था जिसकी तामीर जल्द से जल्द होनी चाहिए थी। ये सुनकर इमाम साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मेरे साथ एक अजीब वाक्य पेश आया जिसके सबब मुझे तखीर का सामना हुआ। ज़िंदगी भर मैंने ऐसा वाक़ पहले कभी नहीं देखा था। दरबारी ये सुनकर इमाम साहब के चेहरे की जानब मतवज हो गए कि आखिर क्या वाक़ पेश आया था। तो आपने कहा कि जब मैं शाही महल में आने के लिए घर से निकला तो मुझे दरिया पर कोई कश्ती नज़र ना आई, घुप अंधेरा था और दूर दूर तक कोई बंदा नज़र नहीं आ रहा था। मैं हैरान और परेशान खड़ा था कि अब मैं दरिया को किस तरह से पार करूँ। फिर अचानक मैंने देखा कि दरिया के अंदर से लकड़ी के बने हुए शानदार तख्ते नमूदार होना शुरू हुए और एक के बाद एक निकलते चले गए। मैं हैरान हुआ और सोचने लगा कि दरिया से मछली निकल सकती है
मोती वगैरह निकल सकते हैं, लेकिन ये बने बनाए तख्ते कहाँ से निकल सकते हैं। अभी मैं इसी हैरत में था कि इससे भी अजीब वाक्य पेश आया। वो तख्ते खुद ब खुद आपस में जुड़ना शुरू हो गए और देखते ही देखते एक कश्ती की शक्ल अख्तियार कर ली। मैं हैरान था कि आखिर यह कश्ती किस तरह से बन गई और इन तख्तों को कौन जोड़ रहा है। मैं देख रहा था कि वो तख्ते ऊपर नीचे खुद ब खुद एक दूसरे से जुड़ते चले जा रहे थे कि इसी दौरान दरिया में से लोहे की कीलें निकलना शुरू हुई और खुद ब खुद तख्तों के ऊपर वो कीलें नहायत ही खूबसूरत तरतीब से लगने लगी। मैंने देखा कि तख्तों के दरमियान दर्जें थीं जिनसे दरिया का पानी अंदर दाखिल हो सकता था, लेकिन अचानक दरिया के अंदर से खुद ब खुद एक रोगन निकला और कश्ती के अंदर इन दर्जों में खुद ब खुद भरना शुरू हो गया। मैं ये सब देखकर शदीद हैरत में मुब्तला था कि इतनी देर में वो कश्ती खुद ब खुद मेरे जानब बढ़ने लगी, गोया मुझे अपने अंदर सवार करना चाहती हो। मैं इस कश्ती के अंदर सवार हो गया और वो कश्ती बगैर किसी मल्लाह के मुझे अपने साथ लिए शाही महलों की जानब रवा दवा हो गई। मैं हैरान था कि कश्ती शाही महल के करीब किनारे पर पहुंच गई और झुक कर वहाँ खड़ी हो गई। लिहाजा मैं इस कश्ती से बाहर उतरा और फिर मेरे देखते ही देखते वो कश्ती वहाँ से गायब हो गई। घंटा भर पहले किनारे पर और घंटा भर इस किनारे पर ये सारा मामला देखता रहा और सोचता रहा कि आखिर यह सब कैसे हो रहा है। इसी वजह से मैं दरबार में देर से पहुंचा हूं और देर से पहुंचने पर मैं अमीरुल मोमिनीन से माफ़ी का तलबगार हूं। ताहरिया, जो करीब ही खड़ा ये तमाम वाक़ सुन रहा था, बोला कि इमाम साहब, मैंने तो सुन रखा था कि आप दीन इस्लाम के बहुत बड़े आलम हैं और नहायत ही काबिल इंसान हैं, लेकिन आप तो बच्चों जैसी बातें कर रहे हैं कि ये कैसे मुमकिन है कि पानी में से खुद ब खुद तख्ते निकल आएँ, खुद ही जुड़ने लग जाएँ, खुद ही इन पर रोगन लग जाए, वो कश्ती आपको लेकर खुद ही दरिया पार ले जाए और खुद झुक कर आपको नीचे उतार दे। क्या ये कोई अकल में आने वाली बात है कि आप जैसे बड़े और आलम फाजल दानशर इमाम से ऐसी बात की तवक्को न थी कि आप तो सरीहन नदानों और बच्चों जैसी बातें कर रहे हैं। दाहरी की ये बात सुनकर इमाम साहब ने फरमाया कि क्या मेरी बात आपको बेवकूफ़ों वाली लगती है कि एक कश्ती तो खुद ब खुद ना बन सके, इसके तख्ते तो खुद ब खुद जुड़ ना सकें, इसमें मेखें खुद ब खुद थुक ना सकें, इस पर खुद ब खुद रोगन चढ़ ना सके और खुद ब खुद बगैर किसी मल्लाह के एक कश्ती तो चल ना सके, तो आप खुद फरमाइए कि इतनी बड़ी कायनात जिसकी छत पर आसमान है, जिसका फर्श ज़मीन का है, जिसकी फिजा में लाखों जानवर उड़ रहे हैं, जिसके समंदर में लाखों जानवर तैर रहे हैं, तो बताइए कि ये तमाम कायनात खुद ब खुद कैसे बन गई और खुद ब खुद कैसे चल रही है। आपने जो बात कही और जो दावा आपने किया है, क्या वो अकल में आने वाली बात है? एक मामूली सी कश्ती तो बगैर किसी बनाने वाले के बन नहीं सकती, तो इतना बड़ा जहान बगैर किसी बनाने और चलाने वाले के कैसे बन सकता है? तो बताइए कि आप बड़े बेवकूफ़ हैं या मैं बड़ा बेवकूफ़ हूँ? आपकी बातें बच्चों जैसी हैं या मेरी बातें बच्चों जैसी हैं? आप कम अकल हैं या मैं कम अकल हूँ? अल्लाह अकबर कबीरा। इमाम साहब की ये दानिशमंदाना गुफ्तगू सुनकर वो दाहरिया सख्ते में आ गया और इसी दरबार में बैठे बैठे उसने इस्लाम कबूल कर लिया। इसमें कुछ शक नहीं कि अल्लाह की मर्जी और मंशा और इजाज़त के बगैर एक पत्ता भी नहीं हिल सकता। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हो रवायत बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तीन मर्द और औरतें खुश नसीब हैं और ये ऐसे लोग हैं जो क़यामत के दिन अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। जिस घर में भी ऐसे मर्द और औरतें होंगी, इस घर पर अल्लाह की खास रहमतें नाजिल होती हैं। ऐसे घरों पर दिन रात अल्लाह की नेमतें बारिश बनकर बरसती हैं। पहली वो खातून जिसका शोहर अपने बच्चों को छोड़कर खालिक़े हकीकी से जा मिला हो और वो खातून तनहा बच्चों की देखभाल और परवरिश करती हो और अपनी इज्जत और नामूस की भी हिफाजत करती हो और अल्लाह सुबहान व तआला का हर वक्त शुक्र अदा करती हो। दूसरी वो खातून जो सिला रहमी करने वाली हो कि इस अमल से इसकी ज़िंदगी में भी खैर और बरकत होती है और इसकी रोज़ी में भी बेपनाह इजाफा होता है। मरने के बाद ऐसी खातून की कब्र में वसअत पैदा कर दी जाती है। ऐसी खातून की औलादों पर अल्लाह सुबहान व तआला अपना हिफ्ज़ व अमान बरकरार रखता है और क़यामत के दिन ऐसी औरतें और मर्द अल्लाह के अर्श के साए में होंगे। जबकि तीसरी वो खातून जिसने खाना बनाया और उसके पास यतीम बच्चे आ गए, तो उसने अपने बच्चों को भूखा रख कर इन यतीम बच्चों की दावत की और इन्हें खाना खिलाया।
تو ایسی خاتون کو اور اس کے بچوں کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنی حفاظت کے حصار میں لے لیتا ہے، اور اس خاتون کے بچوں کی ہر مصیبت اور پریشانی اللہ تعالی دور فرما دیتا ہے اور ان کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیتا ہے۔ ایسی خاتون اور اس کے بچے تا حیات اللہ کے حفظ و امان میں رہتے ہیں اور قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گے۔ ناظرین محترم، اللہ کی ذات ببرکات ہی ہے جو ایک مسلمان کی زندگی کے ہر معاملے میں اس کی حفاظت و نگرانی کرتی ہے۔ ہر ایک مرد و عورت شادی کے بعد خانگی معاملات مصروف عمل ہو جاتے ہیں۔ جب ایسے شادی شدہ مرد و خواتین کے ہاں اولاد ہوتی ہے اور وہ خود ماں باپ بنتے ہیں تو انہیں احساس ہوتا ہے کہ اولاد کی بہترین تعلیم و تربیت کتنی بڑی ذمہ داری ہے، اولاد کی پرورش کتنا بڑا اور اہم فریضہ ہے۔ اس کا احساس اسی وقت ہوتا ہے جب انسان خود ماں باپ بنتا ہے۔ بچہ ایک ہو یا ایک سے زائد ہوں، ماں باپ ہر وقت اور ہر لمحے ان کی نگرانی نہیں رکھ سکتے۔ بچے کسی لمحے کیا کر رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو بعض اوقات انسان کو ڈپریشن تک لے جاتا ہے۔ بچے کیسے دوستوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں اور ان کے معاملات کیا ہیں، گھر سے باہر کن لوگوں میں اپنا قیمتی وقت گزارتے ہیں، تو محترم ناظرین، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا پورا واقعہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک مسلمان کا یہ ایمان ہے کہ وہ اور اس کی اولادیں ہر وقت ہر لمحہ اللہ کے رحم و کرم پر ہیں۔ اللہ ہی ہے جو ہر انسان کے تمام معاملات کو ہر وقت دیکھ رہا ہے اور انسانوں کے لیے کامیابی کے مواقع بنا رہا ہے، یا پھر انسانوں کو ان کی غفلت کے سبب ناکامی کی دلدل میں دھکیل رہا ہے۔ لہٰذا جو ماں باپ بچپن سے ہی اپنی اولاد کی تربیت اس طریقے سے کرتے ہیں کہ ان کے دل میں اللہ کا خوف بٹھاتے ہیں، ان کے ذہنوں میں یہ بات بٹھاتے ہیں کہ ہر وقت اور ہر جگہ پر اللہ کی ذات واحدہ و لا شریک موجود ہے اور وہ ہم سب کو ہر وقت ہر لمحہ دیکھ رہی ہے کہ ہم اپنا قیمتی وقت کون سی مصروفیت میں گزار رہے ہیں، اور یہ بات اپنے بچوں کے ذہن میں روزے اول سے ہی بٹھا دیتے ہیں کہ ہم جو بھی اچھا یا برا کام کرتے ہیں وہ سب کچھ اللہ کے علم میں ہے اور اس سے کچھ بھی پوشیدہ نہیں ہے۔ ہمارا اٹھنا بیٹھنا، ہمارا سونا جاگنا، ہمارا ایک ایک لمحہ اللہ کی نگرانی میں ہے۔ تو جب بچپن سے ہی بچوں کی گٹھی میں یہ بات ڈال دی جاتی ہے کہ اللہ ہر وقت ہر جگہ اور ہر لمحے ہمیں دیکھ رہا ہے، اور ہم جب بھی کوئی کام اچھا کام کرتے ہیں تو اللہ پاک ہمیں اس پر اجر دیتا ہے، لیکن جب ہم کوئی بھی برا کام کرتے ہیں تو اللہ پاک ہم سے ناراض ہو جاتا ہے اور اس برے کام کے سبب اللہ ہمیں سزا دیتا ہے۔ یقین کریں، جو ماں باپ اپنی اولاد کی تربیت اس تعلیم پر کرتے ہیں وہ ماں باپ کبھی اپنی اولاد کے سبب رسوا نہیں ہوتے۔ ان کی اولادیں ہمیشہ ان کے لیے خوشی و مسرت اور شادمانی کا سبب بنتی ہیں۔ اولادیں ایسے ماں باپ کا ہمیشہ نام روشن کرتی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے لیے اور اپنے والدین کے حصول جنت کا بہت بڑا سبب بنتی ہیں۔ لہٰذا ہر ماں باپ کو چاہیے کہ بچپن سے ہی اولاد کے دل میں اپنا ڈر بٹھانے کی بجائے اللہ رب العالمین کا خوف پیدا کرے، تاکہ آپ کے بچے آپ کی غیر موجودگی میں بھی ہر طرح کے شیطانی وار سے محفوظ رہ سکیں۔ محترم ناظرین، زندگی کے ہر معاملے میں قرآن سے بڑی شفا کوئی اور ہو ہی نہیں سکتی۔ عصر حاضر میں ہر شخص طرح طرح کی پریشانی کا شکار ہے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ صرف اور صرف اسلام سے اور قرآن سے دوری ہے۔ آج کے دور میں جدید ترین وسائل اور جدید ترین سہولیات مہیا ہونے کے باوجود ہم مسائل میں الجھے ہوئے ہیں، ایسے ایسے مسائل سے دو چار ہیں کہ جن کا حل دنیاوی اعتبار سے نظر ہی نہیں آتا۔ انہی مسائل میں شادی شدہ افراد کے لیے اولاد کی تعلیم و تربیت ایک بہت بڑا مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ ماں باپ کی لاکھ کوششوں کے باوجود اولادیں کسی نہ کسی فتنے کا شکار ہو جاتی ہیں اور ماں باپ کے لیے مستقل پریشانی کا سبب بنی ہوئی ہیں۔ دوسری جانب جوان بیٹے بے روزگار ہیں تو جوان بیٹیوں کے لیے اچھے رشتوں کا انتظار ہے۔ ناظرین محترم، قرآن پاک کی ایک ایسی خوبصورت سورہ مبارکہ ہے کہ اگر کسی گھر میں ماں اس سورہ مبارکہ کو صرف 41 بار پڑھ لیتی ہے تو ان گھروں میں ہر طرح کی بندشیں، رکاوٹیں اور ہر طرح کے شیطانی اثرات ختم ہو جاتے ہیں۔ ایسے گھروں میں خوشحالیاں آتی ہیں اور اللہ کی رحمتیں ایسے گھروں میں برسنے لگتی ہیں۔ قرآن پاک کی یہ سورت ہر گھر میں ضرور پڑھنی چاہیے۔
ناظرین محترم، آج کے تیز رفتاری کے دور میں کہیں والدین بچوں کی تربیت سے غافل ہیں تو کہیں اولاد اپنے ماں باپ کو وقت دینے سے قاصر ہیں۔ ماں باپ کی پوری زندگی اپنے بچوں کے بہترین مستقبل کے لیے پیسہ کمانے میں گزر جاتی ہے، تو بچے وہی کچھ سیکھتے ہیں جو انہیں سکولوں کالجوں میں سکھایا جاتا ہے۔ اولادیں جوان ہو جاتی ہیں اور باپ کو اپنی اولاد کے پاس بیٹھے مدتیں گزر جاتی ہیں۔ دولت کمانے کے چکر میں باپ رات کو دیر سے گھر آتا ہے اور صبح سویرے اپنے کام پر ڈٹ جاتا ہے۔ مائیں بیچاری جس قدر ممکن ہو گھر بھر کی تھکا دینے والی ذمہ داریوں کے ساتھ اپنے بچوں کی دیکھ بھال کرتی ہیں، لیکن پھر بھی بچوں کی وہ تربیت نہیں ہو پاتی جو بچوں کو چاہیے ہوتی ہے۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ یہی اولاد جب جوان ہو کر برسر روزگار ہوتی ہے تو اس وقت تک ماں باپ بوڑھے ہو چکے ہوتے ہیں۔ پھر یہی ماں باپ اولاد سے شکوہ کرتے دکھائی دیتے ہیں کہ ہماری اولاد ہمیں وقت نہیں دیتی، ہمارا حال نہیں پوچھتی اور جو دل میں آتا ہے کرتی ہے۔ ناظرین محترم، جان لیجئے کہ دن بھر کی تمام مصروفیات کے ساتھ ساتھ جن گھروں میں پانچ وقت کی نماز باقاعدگی سے پڑھی جاتی ہے، اس روئے زمین پر وہ گھر دنیا کے خوش قسمت ترین گھروں میں شمار ہوتے ہیں۔ اپنی تمام تر گھریلو اور کاروباری مصروفیات کے ساتھ ساتھ نماز پنجگانہ ضرور ادا کریں اور بچوں کو روزانہ کچھ نہ کچھ وقت ضرور دیا کریں تاکہ وہ آپ کے عادی ہو جائیں اور اپنی ہر بات آپ کے ساتھ شیئر کیا کریں۔ بچوں کی دنیاوی تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم پر بھی بھرپور توجہ دیں تاکہ بچے جوان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے انسان اور ایک اچھے مسلمان بھی بن سکیں۔ اپنے گھروں میں اسلامی ماحول بنائیں، قرآن پاک کی تلاوت کی عادت اپنائیں اور روزانہ اپنے گھر میں کم سے کم 41 مرتبہ سورہ فاتحہ کی تلاوت ضرور کیا کریں، کیونکہ سورہ فاتحہ قرآن پاک کا نچوڑ ہے۔ اس کی بہت بڑی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں، جن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جن گھروں میں روزانہ سورہ فاتحہ کی 41 بار تلاوت کی جائے تو ان گھروں میں کسی قسم کی کوئی شیطانی بیماری جنم نہیں لیتی۔ ایسے گھروں کے بچے اور خود ماں باپ ہر طرح کی مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رہتے ہیں۔ گھر میں کوئی بیمار ہے، کوئی پریشانی چل رہی ہے، کوئی فرد ایسا ہے جو غصے کا بہت تیز ہے اور بات پہ بات لڑائی جھگڑا کرتا ہے، 41 بار سورہ فاتحہ پڑھ کر پانی پر دم کر لیں اور اس پانی کو گھر میں عام پانی کے پینے میں شامل کر دیا کریں۔ گھر کے تمام افراد یہ پانی استعمال کریں، انشاءاللہ ہر طرح کی جسمانی، روحانی اور اخلاقی بیماریاں گھر سے جاتی رہیں گی۔ گھر بھر کے تمام افراد پر اللہ کی رحمتیں بارش کی طرح برسنے لگیں گی، گھر کے تمام افراد خوشحال اور کامیاب ہو جائیں گے۔ زندگی کے ہر معاملے میں خوشحالیاں ایسے گھروں کا مقدر بن جاتی ہیں جن میں ہر روز سورہ فاتحہ کا یہ عمل کیا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ جن جن گھروں میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، لڑائی جھگڑے اور نا اتفاقی ہے، بے برکتی ہے، رزق کی تنگی اور تنگ دستی ہے، اللہ ان سب گھروں پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے۔ میرا سننا اور آپ کا سنانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، آخر میں درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے اور میرے اسلامی اور اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرہ۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔